प्यारा पाकिस्तान के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आखिरी मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर और उनके बेटों के साथ नाम निहाद इंसानियत के अलम बरदार ईस्ट इंडिया कंपनी के लुटेरे अंग्रेज सरकार की जानिब से किए गए इंसानियत सोच सलूक का तफसीली जिक्र करेंगे। मगर उससे पहले आप सबसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इससे कबल हम एक और वीडियो दुनिया के नायाब तरीन हीरे कोहे नूर पर भी बना चुके हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो सामने नजर आने वाले आई बटन पर क्लिक करें। सन 1857 में जब अंग्रेजों ने दिल्ली पर दोबारा कब्जा कर लिया तो कैप्टन विलियम हुडसन तकरीबन 100 सिपाहियों के साथ मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को पकड़ने के लिए शहर से निकले। जब कैप्टन हुडसन ने हुमायूं के मकबरे का रुख किया तो उस वक्त तक दिल्ली की सड़कों पर मौजूद किसी भी बागी ने उन पर गोली नहीं चलाई। विलियम हुडसन को यकीनन उस बात की फिक्र थी कि हुमायूं के मकबरे के आसपास मौजूद लोग उनके साथ क्या सलूक करेंगे, इसलिए उन्होंने पहले ही खुद को कब्र के करीब मौजूद खंडरात में छुपा लिया। हुडसन ने मजार के मरकजी दरवाजे से मलका जीनत महल से मुलाकात करने और शहनशाह को हथियार डालने पर आमादा करने के लिए अपने दो नुमाइंदे गद्दार मिलत व दीन फरोश मौलवी रजब अली और मिर्जा इलाही बख्श भेजे। बहादुर शाह जफर ने अभी तक हथियार डालने का इरादा नहीं किया था। 2 घंटे तक कुछ न हुआ। हुडसन को फिक्र लाहक हो गई और सोचने लगा कि शायद उनके आदमियों को मकबरे के अंदर कत्ल कर दिया गया है। लेकिन फिर हुडसन के नुमाइंदे ये पैगाम लेकर बाहर आए कि बहादुर शाह जफर सिर्फ हुडसन के सामने हथियार डालेंगे और वो भी उस वक्त जब हुडसन बजाते खुद बादशाह की जान बख्शी का वादा करेंगे। क्योंकि अंग्रेज गवर्नर जनरल के अहकामात शुरू से ही बिल्कुल वाजे थे कि बागी चाहे कितना ही बड़ा या छोटा हो, अगर वो हथियार डालना चाहे तो उनके सामने कोई शर्त या हद नहीं रखी जाए। इब्तदा में जब अंग्रेज दिल्ली में दाखिल हुए तो शहनशाह ने किले के अंदर अपने महल में रहने का फैसला किया। 16 सितंबर सन 1857 को खबर आई कि बरतानवी फौज ने किला से चंद 100 गज के फासले पर बागियों के अड्डे पर कब्जा कर लिया है और वो किले में सिर्फ इसलिए दाखिल नहीं हो रहे कि उनके पास फौजियों की तादाद कम है। 19 सितंबर को बादशाह ने अपने पूरे खानदान और अमले के साथ महल छोड़ने और अजमेरी गेट के रास्ते पुराने किले में जाने का फैसला किया। 20 सितंबर को अंग्रेजों को खुफिया तौर पर इत्तला मिली कि बादशाह बहादुर शाह जफर पुराने किले से निकलकर हुमायूं के मकबरे पहुंच गए हैं। बागियों को बेरहमी से फांसी देने वाले अंग्रेज मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर की जान बख्शने के लिए सिर्फ इस वजह से राजी हुए क्योंकि एक तो बहादुर शाह बहुत बूढ़े थे और दूसरा वो उस बगावत के बराए नाम रहनुमा थे। साथ साथ अंग्रेजों को ये खौफ भी था कि अगर बादशाह मारा गया तो शायद बागियों के जज्बात भड़क उठे। चुनांचे उन्होंने इत्तेफाक किया कि अगर बादशाह हथियार डाल दें तो उनकी जान बख्शी जा सकती है। मलका जीनत महल हुमायूं के मकबरे से सबसे पहले बाहर आई। उनके बाद बादशाह बहादुर शाह जफर पालकी में सवार निकले। हुडसन ने आगे बढ़कर बादशाह से हथियार डालने के लिए कहा। बादशाह जफर ने उनसे पूछा, क्या आप ही हुडसन हो? क्या आप मुझसे किए गए वादे को मेरे सामने दोहराएंगे? कैप्टन हुडसन ने जवाब दिया कि हाँ सरकार, आपको ये बताते हुए बहुत खुशी महसूस कर रही है कि अगर आप हथियार डाल देते हैं तो आपकी मलका जीनत महल और उनके बेटे की जान बख्श दी जाएगी। लेकिन अगर आपको बचाने की कोशिश की गई तो मैं इसी जगह कुत्ते की तरह आपको गोली मार दूंगा। और यूं दोस्तों, 1000 साल तक सोने की चिड़िया हिंदुस्तान पर हुकूमत करने वाले अजीम मुगलिया सल्तनत के आखिरी बादशाह ने इंतहाई मजबूरी और बेबसी की हालत में अपना ताज, इक्तदार और अपने हथियार एक गैर मुल्की लुटेरे हुडसन के हवाले कर दिए। यह सब करते वक्त बहादुर शाह जफर की नजरें जमीन पर जमी हुई थी। शहर में दाखिल होने के बाद बादशाह शाह जफर को सबसे पहले बेगम समरू के घर में कैद रखा गया। मुगल खानदान का आखिरी चश्मो चिराग बरामदे में एक सादा चारपाई पर रखे गद्दे पर आलती पालती मारे बैठा था। उनकी शक्लो सूरत में कोई अजमत वाली बात न थी सिवाय उनके सफेद दाढ़ी के जो कमर बंद तक पहुंच रही थी। दरमियाने कद के बादशाह अपनी उम्र के 80 साल गुजार चुके थे। उनसे 3 फुट के फासले पर एक अंग्रेज अफसर दूसरे पलंग पर बैठा था। अफसर को हिदायत थी कि अगर शहनशाह को बचाने की कोशिश की जाए तो वो शहनशाह को वहीं अपने हाथों से गोली मार दें। दूसरी तरफ बादशाह के पकड़े जाने के एक दिन बाद यानी 22 सितंबर 1857 तक जनरल विल्सन ये फैसला नहीं कर सके कि जिंदा बच जाने वाले शहजादों के साथ क्या किया जाए जो अभी तक हुमायूं के मकबरे के अंदर मौजूद थे। कैप्टन हुडसन का ख्याल था कि फरार होने की कोशिश करने से पहले उन्हें हिरासत में ले लिया जाना चाहिए। उन शहजादों में बागी फौज के सरबराह मिर्जा मुगल, मिर्जा खिजर सुल्तान और मिर्जा मुगल के बेटे मिर्जा अबू बकर शामिल थे। हुडसन ने शाही खानदान के
ایک فرد یعنی بادشاہ کے بھتیجے کو اپنے ساتھ لے جانے کی تدبیر کی۔ ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ اگر وہ ان کے نمائندے کے طور پر کام کریں گے اور شہزادوں کو ہتھیار ڈالنے پر آمادہ کریں گے تو ان کی جان بخش دی جائے گی۔ پہلے سے گرفتار بادشاہ کے ایک بھتیجے کو شہزادوں کی شناخت کا کام دیا گیا، کیونکہ ہڈسن بذات خود کسی شہزادے کو نہیں پہچانتا تھا۔ ہڈسن نے بادشاہ کے بھتیجے اور غدار وطن رجب علی کو شہزادوں کے پاس یہ پیغام دے کر بھیجا کہ وہ غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈال دیں ورنہ نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہیں۔ آدھے گھنٹے کے مذاکرات کے بعد شہزادوں نے ہڈسن کو پیغام بھیجا کہ کیا وہ انہیں قتل نہ کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ ہڈسن نے ایسا کوئی وعدہ کرنے سے صاف انکار کرتے ہوئے انہیں غیر مشروط ہتھیار ڈالنے کا حکم دیا۔ تھوڑی دیر بعد تینوں شہزادے بیلوں کے ذریعے کھینچے جانے والے ایک چھوٹے سے رتھ میں باہر آئے۔ ان کے دونوں طرف 5 انگریز سپاہی چل رہے تھے۔ شہزادوں نے ہڈسن کے سامنے سر جھکایا مگر ہڈسن نے سگریٹ سلگا کر لاپرواہ ہونے کا تاثر دیا۔ شہزادوں نے ایک بار پھر پوچھا کہ کیا ان کی زندگی بخش دی جائے گی۔ ہڈسن نے اس کا جواب بالکل نہیں دیا اور انہیں اپنے سپاہیوں کی نگرانی میں شہر بھیج دیا۔ اس کے بعد مقبرے کی تلاشی لی گئی تو وہاں سے انگریز سپاہیوں کو 500 کے قریب چھپائی گئی تلواریں، بہت سی بندوقیں اور گھوڑے ملے۔ جب وہ دہلی سے 5 میل دور تھے تو ہڈسن نے دوسرے انگریز افسر میک ڈاویل سے پوچھا ان شہزادوں کا کیا کرنا ہے؟ میرے خیال میں ہمیں انہیں یہی مار دینا چاہیے۔ میک ڈاویل نے فوری جواب دیا۔ یہ جواب سنتے ہی ہڈسن نے ان سب کو وہاں رکنے کا حکم دیا۔ ہڈسن نے تینوں شہزادوں کو گھوڑے سے اترنے اور اپنے لباس اتارنے کا کہا۔ کپڑے اتارنے کے بعد ان کے زیورات، انگوٹھیاں، بازو بند اور جواہرات سے جڑی تلواریں بھی چھین لی گئیں۔ پھر ہڈسن نے اپنے ریوالور سے ہر شہزادے پر 2 گولیاں چلائیں۔ وہ سب کے سب وہیں ڈیر ہو گئے۔ بدقسمت شہزادوں نے یہ سوچ کر اپنے کپڑے بھی اتار دیے تھے کہ شاید انگریز انہیں بغیر کپڑوں کے دلی کی گلیوں میں ذلیل کرنا چاہتے ہیں۔ انسانیت سے ناشنا ہڈسن ان شہزادوں کی لاشوں کو لے کر شہر میں داخل ہوا۔ ان لاشوں کو ایک عوامی مقام پر لے جا کر چبوترے پر لٹا دیا گیا تاکہ عام لوگ ان کا انجام دیکھ سکیں۔ ان کے جسم پر کپڑے نہیں تھے، ان کی شرمگاہ صرف چند چیتھڑوں سے ڈکی ہوئی تھی۔ ان کی لاشیں 3 دن تک وہی پڑی رہیں، پھر انہیں نہایت بے عزتی کے ساتھ قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ درندہ صفت ہڈسن نے بعد میں اپنے بھائی کو ایک خط لکھ کر بتایا کہ مجھے ان لوگوں کو مار کر بہت خوشی ہوئی ہے۔ 27 ستمبر کو بریگیڈیئر شاورز کو ایک دستے کے ساتھ باقی بچ جانے والے شہزادوں کو پکڑنے کے لیے بھیجا گیا۔ اس دن شاورز نے 3 اور شہزادوں کو حراست میں لے لیا۔ اکتوبر کے اوائل میں شہنشاہ کے مزید 2 بیٹوں کو پکڑ کر گولی مار دی گئی۔ ان دونوں نے انگریزوں کے خلاف باغی فوج کی قیادت کی تھی اور ان پر انگریزوں کے قتل عام کا الزام تھا۔ اپنے آخری وقت میں دونوں شہزادوں کو گندے کپڑے پہننے کے لیے مجبور کیا گیا، لیکن انہوں نے اپنی موت کا بہادری سے سامنا کیا۔ لیکن بہادر شاہ ظفر کے 2 بیٹے مرزا عبداللہ اور مرزا کویش انگریزوں کے چنگل سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ ان دونوں مغل شہزادوں کو ایک سکھ رسالدار کی نگرانی میں ہمایوں کے مقبرے میں رکھا گیا تھا۔ اسی رسالدار کو ان شہزادوں پر رحم آ گیا۔ اس نے دونوں شہزادوں کو کہا جس سمت بھی بھاگ سکتے ہو دوڑو اور سانس لینے کے لیے بھی مت رکنا۔ یہ کہہ کر رسالدار نے ان کی طرف سے منہ موڑ لیا۔ دونوں شہزادے مختلف سمتوں میں بھاگ نکلے۔ ہڈسن نے ان دونوں کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکا۔ بہادر شاہ ظفر کا دوسرا بیٹا عبداللہ بھی انگریزوں کے ہاتھ نہ آ سکا اور اس نے اپنی پوری زندگی ریاست ٹونک میں انتہائی غربت میں گزاری۔ بہادر شاہ کے باقی بیٹوں کو یا تو پھانسی پر لٹکا دیا گیا یا طویل سزائیں کاٹنے کے لیے کالا بانی بھیج دیا گیا۔ کچھ شہزادوں کو آگرہ، کانپور اور الہ آباد کی جیلوں میں انتہائی مشکل حالات میں رکھا گیا، جہاں ان میں سے زیادہ تر 2 سال کے اندر ہی مر گئے۔ انگریزوں نے صرف بہادر شاہ ظفر کو قتل نہ کرنے کا وعدہ پورا کیا، انہیں دہلی سے بہت دور برما بھیج دیا گیا، جہاں انہوں نے 7 نومبر سن 1862 کی صبح 5 بجے اپنی آخری سانس لی۔ دوستو، اگر آپ دنیا کی پہلی سکھ ریاست اور اس کے بانی مہاراجہ رنجیت سنگھ کی زندگی اور طرز حکمرانی سے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو اسکرین کی رائٹ سائڈ پر نظر آنے والی ویڈیو پر کلک کریں۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔